बादशाह वक्त भी आ गया। बादशाह वक्त के होते हुए किसी की क्या मजाल, सौदागर के पास गए। बादशाह कहता है पर्दा बेचना है? कहा जी हाँ। कहा क्या लोगे? देखकर कहता है कोई और सौदा करता, उससे मैं भी बात करता, लेकिन अब तू बादशाह वक्त है, जो तू चाहता है वो मुझे दे जा। बादशाह था, कहता है हक ये बनता बाजार में तराजू लगाया जाए, तराजू के एक पलड़े में इसे बैठाया जाए, दूसरे पलड़े में सोने जवाहरात रखे जाए, जब वजन बराबर हो जाए मैं ये ले जाऊंगा, तू सोने जवाहरात ले जाना। सौदागर को बात पसंद आई, तराजू लगा, पलड़े में यूसुफ बैठाया, उधर सोने जवाहरात। तारीख में जो कुछ लिखा उसके नौकर गए, उठा के लाए, पलड़े में रखते रहे, खजाने खाली, खजाने खाली, लेकिन पलड़ा नहीं उठाया गया। अब ये खरीद रहा है गुलाम समझ के, वो बेच रहा है गुलाम समझ के, लेकिन यहाँ पे पलड़े में बैठा यूसुफ है नबी बन के, नबी बन के बैठा। खुदा की कसम, सारे जब खजाने खाली हो गए, अब वज़रा भी परेशान, सारे ताजर भी परेशान, बादशाह भी परेशान, बेचने वाला भी परेशान, जितने हैं तो इर्द गिर्द वो परेशान। पलड़े में बैठा हुआ यूसुफ मुस्कुरा रहा है। जब देखी ना परेशानी, बुलाया बादशाह को, मुझे खरीदना चाहता है? जी हाँ। किस से? मादियत से। तुझे नहीं पता कभी नबूवत मादियत से नहीं तोली जाती, तुझे नहीं पता कि नबूवत मादियत से नहीं तोली जाती, फिर भी खरीदना चाहता है? जी हाँ। उस वक्त यूसुफ ने पलड़े में बैठे हुए बाजार मिस्र में कहा अगर मुझे खरीदना हो जाओ कागज और कलम लाओ, जाओ कागज और कलम लाओ। बादशाह ने अपना रुख अपने नौकरों की तरफ करके कहा जल्दी करो, कागज और कलम लाओ। जो कुछ मेरा मतालिया जहां तक मैंने पढ़ा, 12,000 मिस्र के बादशाह के नौकर अपने अपने घरों में गए, कलम और दुआत उठा के ला के पेश की। बात आपने सुनी, लेकिन रुकना चाहता है कौन? बाजार मिस्र के बाजारी। कलम दुआत मांग कौन रहा है? बादशाह। 12,000 ने कलम दुआत जाके दे दी। मैं तो कहा करता हूँ हमारे नबी के सहाबियों से तो बाजार मिस्र में के कहने पे कलम दवात ले तो आए ना। हमारे नबी ने अपनों में कहा कि कलम दवात ला दो, बगैर तो लाते ना तो कोई हर्ज नहीं था, सिर्फ ना लाने पे नहीं रुके, बकवास कर दिया नबी को, नौज़ुबिल्लाह से हाल हो गया। हाँ? नबी के दिमाग पे शक किया। नबी है नातिक़े कुरान। आज कुल्ले मुसलमान उम्मत जितनी है सबका कीदा कि कुरान सामत ये जो हर घर में पड़ा, अगर इसमें से कोई बंदा इसके एक हरफ का मुनकर हो जाए तो कहते हैं वो काफिर है, इस्लाम से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। अगर दीन का मुनकर हो जाए उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। तो मैं कहा करता हूँ बदबख्तों, अगर सामते कुरान के एक लफ्ज़ के मुनकर इस्लाम से खारिज हो जाता है तो नातिक़े कुरान के दिमाग पे शक करने वाले का इस्लाम से ताल्लुक भी तो फिर क्या रह जाता।
نیت میں کر رہا ہوں، میرے مطابق آپ نہیں بول رہے، ایک بار پوری طرح تاکہ پتہ چلے۔ اللہ آپ کو زندہ سلامت رکھے، لیکن پھر بھی میرا دل اور ابھی چاہ رہا ہے ہاتھوں کو بلند کر کے جگر کی توانائی کے ساتھ نجف کے والی تک اپنی آواز کو پہنچاتے ہوئے حلالی خون کی گواہی دیتے ہوئے ماں کی شرافت کا بیان کرتے ہوئے ہاتھوں کو بلند کر کے جگر کی توانائی کے ساتھ نعرہ حیدری۔ اگر ایک لفظ کا منکر ہو تو وہ اسلام سے خارج، نعت کے قرآن کے دماغ پہ شک کرنے والا پھر مومنوں کا امیر نہیں بن سکتا، منافقوں کا امیر بن سکتا ٹھیک ہے، منافقوں کا امیر بن سکتا، دشمنان اسلام کا امیر بن سکتا، امیر المومنین اسے کہنا ٹھیک ہے۔ اور یہ امیر المومنین لقب خاص ہے تیرے میرے مولا علی کے ساتھ، صرف تیرے میرے مولا امیر کے ساتھ، آدم سے لے کر خاتم تک کسی نبی کو بھی امیر المومنین کہنا جائز نہیں۔ تیرے چوتھے آقا سے کسی نے پوچھا تھا، دیکھ لو تاریخ اپنے کو درا رہی، پہلے بھی ایک نے ہی کہا تھا کہ مجھے مومنوں کا امیر کہو، 1400 سال کے بعد بھی افغانستان میں بھی نام بھی وہی، کام بھی وہی ہے، وہ بھی کہہ رہا مجھے کہو ہے۔ تیرے میرے معصوم امام سے چوتھے آقا سے پوچھا کسی مولا کیا آپ امیر المومنین نہیں؟ فرمایا ہے۔ کہا آپ کو امیر المومنین کہنا چاہیے؟ کہا نہیں۔ کہا نہیں۔ تو پوچھنے والے نے پوچھا کہ آپ کیوں؟ کہا کہ یہ لقب ہے میرے جد کے ساتھ خاص، میرے جد علی کے ساتھ خاص ہے، وہی امیر المومنین ہے۔ پوچھنے والے نے سوال کیا مولا اگر آپ کی جد کے علاوہ کوئی بندہ اپنے آپ کو کہے کہ مجھے امیر المومنین کہو، پھر اسے کہنا چاہیے یا نہیں؟ جن کے دلوں میں علی بستا۔ تیرے چوتھے آقا نے ارشاد فرمایا یاد رکھو میرے جد علی کے علاوہ اگر دنیا کا کوئی اور بندہ یہ کہے کہ مجھے امیر المومنین کہو، اسے امیر المومنین کہنا جائز نہیں، لیکن اتنا پتہ چل جائے گا کہ اس کے نطفے میں کوئی فرق ہے۔ کس نے مانگی؟ بادشاہ۔ کس کے کہنے پہ مانگی؟ حضرت یوسف کے کہنے پر۔ بادشاہ نے کاغذ قلم دی، پلڑے میں بیٹھے ہوئے یوسف نے کاغذ پہ کچھ لکھا، تعویذ بند کر کے بادشاہ کو دیا کہ جس مال و زر پہ ناز تھا وہ تو ختم ہو گیا، لیکن اگر پھر بھی مجھے خریدنا ہے تو پلڑے میں یہ رکھ، تھوڑا سا جاگنا ہے، پلڑے میں یہ تعویذ رکھ۔ اس نے لے کر تعویذ اس پلڑے میں رکھا، جیسے ہی رکھنا وہ پلڑا جو مال و زر سے نہیں، مال و زر کی وجہ سے یوسف نہیں اٹھ سکا تھا، خدا کی قسم اس تعویذ کے رکھنے سے یوسف کا پلڑا اٹھ گیا، یہ پلڑا جھک گیا۔ اب بادشاہ چلنے لگا، حق ادا ہو گیا، لیا، لیکن کلچر تھا کہ جو آقا ہوتے غلام کو خریدتے ہیں، غلاموں پہ حکومت کرتے ہیں، غلاموں کو اپنی بات منواتے ہیں، غلاموں کی کوئی نہیں مانتے،